बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। ईद गुजर चुकी है और अब काम का वक्त है। पेपर्स करीब आ गए हैं। कोशिश करो मैं इंशाल्लाह कि इस महीने इस इकनॉमिक्स को मुकम्मल किया जाए। सो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है। चैप्टर नंबर 7 पे हम लोग पहुंच चुके हैं, जिसका नाम है पाकिस्तान की कौमी आमदनी। नेशनल इनकम के बारे में पढ़ेंगे, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो फिर चलते हैं चैप्टर के अंदर। और चैप्टर का नाम जैसे मैं बताया पाकिस्तान की कौमी आमदनी के बारे में पढ़ा जा रहा है। इसमें हम जीएनपी पढ़ेंगे, वो क्या होती है, इसकी डेफिनेशन तो हम इस किताब के शुरू में पढ़ चुके हैं और अब हम स्पेसिफिकली पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे। मगर उससे पहले इसके एमसीक्यूज़ करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान की फ़ीकस आमदनी जो कि बहुत कम तरीन आमदनी में शुमार होती है दुनिया में, हम इस चैप्टर में ये बात पढ़ने जा रहे हैं, वो है टोटल $1512। यानी एक शख्स जो है वो साल में $1512 कमाता है। उसके बाद जनाब आगे आ जाएं। फ़ीकस आमदनी क्या होती है? फ़ीकस आमदनी एक शख्स की आमदनी यानी फ़ी फ़र्द आमदनी होती है। फ़ीकस आमदनी के लिहाज से पाकिस्तान का जो शुमार है वो कम आमदनी वाले मुल्कों में होता है। कौमी आमदनी मुश्तमिल होती है, ये ग्रास नेशनल प्रोडक्ट के बारे में बात की जा रही है, एक साल के अंदर मुल्क में पैदा होने वाली तमाम अशिया और खदमात की मजमूई मालियत। फ़ीकस आमदनी किसके बराबर होती है? फार्मूला है कुल कौमी आमदनी बटा कुल आबादी। अगर आप पूरी पाकिस्तान की आमदनी को पाकिस्तान की आबादी पर डिवाइड कर दें तो जो आपको जवाब बाद में मिलेगा वो एक कैपिटल निकल आएगी, जिसको पर कैपिटल इनकम कहते हैं, एक शख्स की आमदनी निकल आएगी। पाकिस्तान की कौमी आमदनी की पैदाइश में रुकावट बहुत सी चीज़ें हैं, मगर जो चीज़ रुकावट नहीं है वो नाख्वानगी है। नाख्वानगी का नाख्वानगी का जो है वो पैमाइश में रुकावट से कोई तलक नहीं। फिर द ब्लैंक्स पाकिस्तान की मईशत में सबसे बड़ा शोबा ज़राअत है। फ़ीकस आमदनी बराबर है कुल कौमी आमदनी तकसीम कुल आबादी, जब एमसीक्यू भी कर चुके हैं। पाकिस्तान की खाम कौमी पैदावार में सनती शोबे का हिस्सा मुसलसल बढ़ रहा है। टैक्स कल्चर को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने एक टैक्स एमनेस्टी स्कीम मुतारफ़ करवाई थी और डॉक्यूमेंटेशन की थी। ये टैक्स एमनेस्टी स्कीम थी। ये असल में इसमें थोड़ा सा एक ट्रिकी सवाल है। ये जो टैक्स है असूल इसके नीचे फिर द ब्लैंक्स मेरा ख्याल है आनी चाहिए थी कि पाकिस्तान में डैश का दायरा वसी किया जा रहा है, तो इसमें फिर जवाब आएगा टैक्स का दायरा। लेकिन अगर सेम इसी तरह फिर द ब्लैंक्स आ जाए या एमसीक्यू आ जाए पाकिस्तान में डैश टैक्स का, तो फिर पीछे इनकम टैक्स रह गया। फिर यहाँ पर आप इनकम लिख दें, यहाँ इनफरादी लिख दें, दोनों में से चीज़ें ठीक होंगी। लेकिन ज़्यादा चांस ये है कि पाकिस्तान में डैश का दायरा वसी जा रहा है, इस तरह का जो है ना वो फिर द ब्लैंक्स आएगी, तो नीचे फिर टैक्स आ जाएगा। ये तो अगले चैप्टर की एक्सरसाइज है, तो पहले चैप्टर को मुकम्मल करते हैं और हम इसकी शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। पाकिस्तान में म्यार ज़िंदगी पस्त होने की 5 वजूहात लिखें। अच्छा याद रखें, ये डायरेक्ट टॉपिक नहीं यहाँ दी हुआ, बल्कि फ़ीकस आमदनी की बात की जा रही है। तो फ़ीकस आमदनी कम होगी तो आपको जो म्यार ज़िंदगी है वो पस्त हो जाएगा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है आपको वो इंतहाई कम हो जाएगा। तो ये एक ही चीज़ है, एक दूसरे से रिलेटेड चीज़ें हैं। अब इसका आपने वजह बतानी है, क्या वजूहत हैं, इसके हेडिंग खाली दे दें। आप पहले बता दें पाकिस्तान में पस म्यार ज़िंदगी की वजूहत है। नंबर 1, पाकिस्तान में कुदरती वसाइल की कमी है, जिससे पाकिस्तान जो है ना वो अपनी ज़रूरियात पूरी नहीं कर पाता। ज़राअत पर इन्हिसार, पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है, उसको ज़राअत पर इन्हिसार करना पड़ता है, मगर अभी तक हम इस पर ख़ुद कफ़ालत हासिल नहीं कर सके। पाकिस्तान में सरमाए की कमी है, बचतों की शरह बहुत कम है, बचतें नहीं हो पाती और पैदावार और आमदनी दोनों कम होती हैं। और पाकिस्तान सनती लिहाज से भी तरक्की याफ्ता ममालिक की निस्बत बहुत पीछे है। अभी तक बहुत से जो बुनियादी अशिया सार्फिन है वो भी हम दूसरे मुल्कों से मंगवाते हैं। इस तरह ये 4 हेडिंग देकर और एक लाइन लिख दें, यानी ये शो करें कि हम पस म्यार ज़िंदगी की बात कर रहे हैं, ना कि कम आमदनी की बात कर रहे हैं। एक ही सवाल था, इसी के अंदर वो जवाब आ गया था। सनती तरक्की के फ़रोग़ के लिए 4 तजवीज़ बयान करें।
یہ جی صنعتی ترقی کے فروغ کے لیے 4 تجاویز آپ بیان کر سکتے ہیں. نمبر 1 ہے صنعتی ترقی کے لیے جدید ٹیکنالوجی اور سائنس کا استفادہ کی جائے. آپ نے پوائنٹس میں بتانا ہے. مزدوروں اور محنت کاروں کی استعداد میں اضافہ کے لیے ان کے لیے تربیتی مراکز کے ٹریننگ دی جائے. ملک میں گھریلو دستکاریوں اور چھوٹی صنعتوں کو فروغ دیا جائے. دور دراز علاقوں سے خام مال منگوانے اور مصنوعات پہنچانے کے لیے ذرائع نقل و حمل اور مواصلات کو ترقی دی جائے. یہ 4 باتیں. یہیں پر جو ہے وہ اگلا سوال کا جواب ہے کہ زراعت کے لیے آپ کیا بہتر کر سکتے ہیں. اسی کے اوپر والا پیراگراف ہے. ملک میں زرعی پیداوار میں اضافہ کے لیے 4 تجاویز تحریر کریں. یہ بھی پیج نمبر 124 ہی ہے. یہ ہے جی زرعی ترقی. اب اس کے بھی 4 پوائنٹس بنا لیتے ہیں. پاکستان میں جدید کاشتکاری کو فروغ دیا جائے. حکومت کسانوں کو آسان قسطوں پر مالی قرضے مہیا کرے. 2 باتیں. زراعت میں ترقی کے لیے نئے ریسرچ سینٹر قائم کیے جائیں تاکہ نئے بیج اور دوسرے مداخل میں ترقی ہو سکے. سیم و تھور کی شکار اراضی کو بحال کرنے کے ساتھ ساتھ دوسرے بنجر زمینوں کو بھی آپاشی کی جائے. یہ بھی بن سکتا ہے کہ آپاشی کے لیے ڈیم بنائے جائیں اور ٹیوب ویل لگائے جائیں. تو آپ ان میں سے کوئی سے 4 اس طرح کے پوائنٹس بنا سکتے ہیں. یعنی 2 نمبر کا شارٹ اگر ہوا تو پھر 4 پوائنٹ مطلب یہ کہ آدھے نمبر کا ایک پوائنٹ بنے گا. میں چیک کروں ویڈیو بن رہی ہے جی. پاکستان میں توازن تجارت کو مواقع بنانے کے لیے 4 تجاویز بیان کریں. چونکہ ہم لوگ تجارتی خسارے کا شکار رہتے ہیں. ہماری برآمدات جو ہے وہ تھوڑی ہیں اور ہماری درآمدات بہت زیادہ ہیں. اس لیے ہم ہمیشہ تجارتی خسارے کا شکار رہتے ہیں. بہرحال وہ والا کیا رہا کہ اس کو کچھ موافق بنانے کے لیے کچھ تجاویز دیں. تجاویز ضرور دے دیتے ہیں. یہ جی نمبر 1 پوائنٹ کریں. بین الاقوامی تجارت میں ایسی تبدیلیاں لائے جائیں جس سے ملک کو ترقی کرنے میں مدد ملے اور خام مال کی بجائے مصنوعات برآمد کی جائے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ جیسے ٹیکسٹائل ہمارا بہت بڑی ایک شعبہ ہے. ہم چیزیں تیار کر کے نہیں بیچتے بلکہ سالم کپڑا یا دھاگا بیچ دیتے ہیں. اس کا فائدہ کو ہمیں پروڈکٹس بنا کر بھیجنی چاہیے. یہ ہے. مزید ملکوں کے ساتھ تجارتی معاہدے کر کے تجارت کو فروغ دیا جائے. نئی منڈیاں تجارتی تلاش کی جائیں. اس کے بعد جناب بحری بری اور فضائی ذرائع نقل و حمل کو جدید تقاضے مطابق تبدیل کی جائے تاکہ یہ ذرائع بھی آمدن کا ذریعہ بن سکیں. یہ بھی ہو سکتا ہے. درآمدی اشیاء کے نعم البدل ملک میں ہی تیار کی جائیں. وہی بات آ رہی بار بار. باہر سے چیزیں مت خریدیں. کم سے کم چیزیں خریدیں جو بہت ضروری ہیں. باقی اپنے ملک میں تیار کریں. اپنے ملک کی چیزیں استعمال کریں. اور اس کے بعد جناب آخری شارٹ سوال. پاکستان میں قومی آمدنی میں مختلف شعبوں کا کتنا حصہ ہے. یہ ایک ٹیبل ہے. اس کو اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے. 117 پیج پہ ہے. سب سے پہلے بتائیں جی کہ جو ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے وہ ہے آج سے صرف 10 سال پرانا ہے. ماشاء اللہ 2014-15 کا. اس کے مطابق زراعت کا جو قومی ترقی میں حصہ ہے, قومی جو آمدن قومی پیداوار میں جو قومی آمدن میں حصہ ہے وہ 20.9% ہے. صنعت کا 20.4% ہے. یہ آپ اکٹھا مل کے بتا دیں. کانکنی اور تعمیرات کا یہ جناب مل کے بن جائے گا 5.3% ہے. نقل و حمل کے جو ہے وہ 13.4% حصہ ہے اور تجارت وغیرہ کا 18.3% ہے. بس اتنا ہی بڑا ہے. سب کی ڈیٹیل پھر بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یاد نہیں رہتا. یہ موٹی موٹی باتیں بتا دیں, تبھی میں نے ہائی لائٹ کی. مگر اوپر مینشن کریں کہ 2014 اور 15 کے دیے گئے اعداد و شمار کے مطابق. اب جناب باری ہے لانگ کوسچنس کی. اور لانگ کوسچنس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ ہم علیحدہ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں. تو پھر جناب ملاقات ہوتی ہے تھوڑی دیر کے بعد. اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم.